जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था कि हम घास खा लेंगे लेकिन एटम बम ज़रूर बनाएंगे। उस वक्त के यहूदी वज़ीर ख़ारजा जो अमेरिका के थे, डॉक्टर हेनरी किसिंजर ने कहा था कि हम तुम्हें इबरत का निशान बना देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नादी है एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और फिर भुट्टो को इबरत का निशान बना दिया गया। और बनाया किसने? अपनों ने। ज़ाहिर है इस्तेमाल तो हमारे अपने ही होते हैं। उसके बाद इमरान खान से अड्डे मांगे गए, यानी HBO के एक नामानिगार ने उनका इंटरव्यू किया और उन्हें कहा कि अगर अमेरिकन्स आपसे अड्डे मांगते हैं या उनको ज़रूरत पड़ती है या वॉर अगेंस्ट टेरर के ख़िलाफ़ वो आपको अपने साथ शामिल करते हैं तो आपका क्या ख्याल है? तो इमरान खान ने जवाब दिया था, पूरी दुनिया में मशहूर हुआ, एब्सोल्युटली नॉट। असल में ये जो है ना एब्सोल्युटली नॉट या बात न मानना, ये उनके कान आदी नहीं है। अमेरिका के कान बिल्कुल ना सुनने के आदी नहीं है। हाँ, उनके कान आदी हैं ना सुनने के ईरान से, उनके कान आदी हैं ना सुनने के अफगानिस्तान से, क्योंकि अमेरिकन्स जानते हैं कि इनमें गैरत है। अमेरिकन्स जानते हैं कि ये गैरत का मतलब जानते हैं। अमेरिकन्स जानते हैं कि ईरानियों और अफगानियों के पास ड्यूल नेशनैलिटी नहीं है। अमरीकी जानते हैं कि ईरानी और अफगानियों का जो प्रोटोकॉल है वो महदूद है, वो वोडका के, शैंपेन के और विस्की के शौकीन नहीं है। इसलिए उनके वो ना करते हैं और अमरीकी चुप करके सुनते हैं। इस्लामाबाद जब ना करता है तो ये अमेरिका के लिए बड़ी हैरत अंगेज बात होती है। आज इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी जो साइफर के मरकजी किरदार थे, उनको 10-10 साल कैद सुना दी गई है। और इस तरह लंदन प्लान मुकम्मल हुआ। लंदन प्लान क्या था कि हमारे आने से पहले इमरान खान जेल में होना चाहिए, हमारे आने से पहले इमरान खान को, यानी इलेक्शन से पहले फरमाइश भगोड़े की थी और वो नेक प्रवीण की थी, हिंदा की, लाहौर वाली हिंदा, कि इमरान खान जेल में हो, इमरान खान कन्विक्टेड हो, उसको सज़ा हो चुकी हो, बल्ला वापस ले लिया गया हो, पार्टी तोड़ दी गई हो, तब मैं शेर बनकर इलेक्शन में उतरूंगा। और अमेरिका का प्लान ये था कि अगर आप लोगों ने इमरान खान को न हटाया तो फिर नतायज भुगतने के लिए तैयार हो जाएं। वो नतायज क्या हो सकते थे? आपको ड्यूल नेशनैलिटी नहीं देंगे, आपको रिटायरमेंट के बाद इधर घुसने नहीं देंगे, आपको डॉलर नहीं देंगे, और यानी क्या अमेरिका कर सकता था कि हम जो है वो आपको मुआफ नहीं करेंगे। ये सारी बातें अपनी जगह ठीक है, लेकिन कभी आपने सोचा है कि फिरौन का प्रोग्राम था कि वो बहर कुलजुम में डूबेगा? फिरौन के प्रोग्राम में था। अच्छा, नमरूद के प्रोग्राम में था कि एक माजूर सा मच्छर उसके नाक में घुसेगा और वो सारे दरबारियों से जूते खाएगा, कि जो भी दरबारी आएगा वो पहले नमरूद को जूते मारेगा और फिर बैठेगा। मीर सादिक ने जब टीपू सुल्तान के साथ गद्दारी की और अंग्रेजों के साथ मिलकर टीपू को शहीद करवाया, तो क्या मीर सादिक जानता था कि उसको मरने के बाद कब्र से निकाला जाएगा और उस पर बड़ा पेशाब किया जाएगा? मैसूर के लोग उस पर पेशाब करेंगे, मैसूर के लोग उस पर गंद फेंकेंगे, और फिर उसके आकाओं गोरों ने मुदाखलत की, मैसूर वालों से लाश छीनी और उसे दफनाया। फिर भी गोरे कुछ न कर सके जब रोजाना मैसूर वाले उसकी कब्र पे पेशाब करते, उसकी कब्र पे गंद फेंकते। ये इन लोगों के प्रोग्राम में था कि हमारे साथ ऐसा होगा? नहीं था ना, अब भी नहीं है इनके उसमें। क्यों? वल्लाहु खैरुल माकिरीन। बनाओ मंसूबे, तुम मेरे पैगंबर को नऊजुबिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कत्ल करने के मंसूबे बनाओ, तुम उनको जो है ना वो मक्का से निकालने के मंसूबे बनाओ,
جو مرضی ہے کرنی. پھر ایک منصوبہ ہمارے پاس متبادل تیار ہوتا ہے اور وہ وقت پر بروئے کار آتا ہے. اب میں نے آپ کو بتایا کہ لندن کا پلان مکمل ہو گیا, امریکہ کا پروگرام یا پلان مکمل ہو گیا. اب انتظار کریں یہ یزید, یہ فرعون, یہ نمرود, یہ حامان, یہ قارون, اب یہ انتظار کریں اللہ پاک کے منصوبے کا. ضیاء صاحب نے پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا کیا, ضیاء صاحب نے MQM کھڑی کی, ضیاء صاحب نے GA سندھ وہ GM سید کے پاس جا کر گلدستے پیش کیے. پھر اینڈ پہ کیا ہوا؟ کوئی کہتا ہے جبڑا ملا, کوئی کہتا ہے اینک ملی, کوئی کہتا ہے دانت ملے, اور بس یہی ہوتا ہے. ضیاء صاحب کے جو ہے نا وہ پلان میں تھا واللہ خیر الماکرین, ہم بہترین منصوبہ کرنے والے ہیں, ہمارے جیسا منصوبہ کوئی نہیں بناتا. ہم شداد کو ساری عمر جنت بنوانے پہ لگاتے ہیں کہ وہ جنت بنائے, اور پھر ہم اس جنت میں اس کو قدم نہیں رکھنے دیتے, اس سے پہلے اس کا تیا پانچا کر دیتے ہیں. تو بالکل پریشان نہیں ہونا, بالکل. جنہوں نے سزا سنوائی, جنہوں نے سزا سنائی وہ ڈرتے تھے امریکہ سے, واشنگٹن سے, اور جس نے سزا سنی وہ ڈرتا ہے اللہ رب العزت سے, اللہ پاک سے. آپ بھی اللہ پاک پہ یقین رکھیں. حضرت عبد المطلب نے ابرا کو کہا تھا کہ میرے گھوڑے, میرے اونٹ مجھے واپس کر دو, اور ابرا نے کہا تھا کہ تم کعبے کے متولی ہو, تمہیں کعبے کی فکر نہیں ہے جس کو میں گرانے آیا تھا, تمہیں اپنے اونٹوں کی فکر ہے. تو حضرت عبد المطلب نے فرمایا تھا کہ اونٹ میرے ہیں, کعبہ جس کا ہے وہ جانے اور تو جانے, مجھے میرے اونٹ واپس کرو, کعبہ والا جانے اور تو جانے. پھر اور تم نے دیکھا نہیں ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا. منصوبہ تیار تھا, اب ابیلوں کی فوج بھی تیار تھی, کنکروں کا بندوبست ہو گیا تھا. تو اللہ کے منصوبے کو بروئے کار آنے دیں. اٹ ول بی آل رائٹ, انشاءاللہ سب اچھا ہوگا. اور آپ نے گھبرانا بالکل نہیں ہے, مایوس نہیں ہونا, مایوسی کفر ہے. لندن اور واشنگٹن کا پلان مکمل ہو گیا ہے, بھگوڑا آ گیا ہے, مفرور پوری ریاست اس کے آگے لیٹی ہوئی ہے, اس کی بیٹی کے آگے لیٹی ہوئی ہے. لیکن فکر نہ کریں, ابھی ایک پلان باقی ہے. سزا کے بعد عمران خان کا پیغام بھی آ گیا ہے, اور وہ پیغام یہ ہے کہ آپ نے ہر ظلم کا جو بدلہ ہے وہ 8 فروری کو لینا ہے. کسی قسم کا احتجاج نہیں کرنا, کسی قسم کی توڑ پھوڑ نہیں کرنی, کسی قسم کا جلاؤ گھراؤ نہیں کرنا, کیونکہ یہ اس بہانے میں ہے کہ فالس فلیگ آپریشن کریں 9 مئی کی طرح, کہ اگر پی ٹی آئی کوئی ایسی حرکت کرے, پی ٹی آئی کے ورکرز کوئی ایسی حرکت کریں, تو انتخابات سے پہلے ان پر بطور جماعت یا ان کے امیدواروں پر پابندی لگا دی جائے. تو جو اس کا بدلہ ہے, اس کا بدلہ اب یہ ہے کہ 10 سال کی جو سزا ہوئی ہے نا, تو اس 10 سال کی سزا کے بدلے میں آپ اپنے اوپر واجب کر لیں کہ آپ نے 10 ووٹ بھگتانے ہیں. آپ نے عمران خان کے امیدواروں کو فی بندہ 10 ووٹ ڈلوانے ہیں, چاہے وہ رشتہ داروں کے ہوں, چاہے وہ دوستوں کے ہوں, چاہے وہ محلے والے کے ہوں. آپ نے 10 بندوں کو پولنگ سٹیشن پر لے کر جانا ہے. یہ عمران خان نے پیغام دیا ہے. اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ کوئی رونا پیٹنا نہیں ہے, کوئی بنٹے جتنے آنسو نہیں ہیں وہ نواز شریف کی طرح, کوئی کمر درد نہیں ہے, پلیٹلیٹس اپنی جگہ پر ہیں, دماغ کی شریانیں کھلی ہوئی ہیں, 74 ہارٹ اٹیک نہیں ہوئے نواز شریف کی طرح کہ جی لوگوں کو, نواز شریف کو پتہ ہی نہیں چلا اور اسے ہارٹ اٹیک ہو گیا. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. بس پیغام یہ آیا ہے کہ آپ ڈٹے رہیں اپنے مورچوں پہ, اور اس ظلم کا بدلہ آپ لوگوں نے لینا ہے 8 فروری کو, اور یہ ایکسپیکٹڈ تھا. ایک بار پھر میں آپ کو یاد دلا دوں ہنری کسنجر کا کہ ہم تمہارا جو ہے وہ عبرتناک انجام کریں گے, ہم تمہیں نشان عبرت بنا دیں گے. اور وہ بناتے ہیں. اس کی وجہ ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر آج یہ ہمارے خلاف کھڑا ہوا ہے تو کل کوئی اور کھڑا ہوگا,
اور پھر عمران خان بالکل ہی جو کیمپ ہے نا وہ شفٹ کر رہے تھے، وہ چین اور رشیا کی طرف اور ملائیشیا کی طرف اور ترکی کی طرف ان کا جھکاؤ تھا، تو یہ امریکہ کو بات کھٹکتی تھی، لہٰذا ان کا پیغام یہ آیا ہے کہ آپ نے قطعی طور پہ گھبرانا نہیں ہے اور ووٹ والے دن، الیکشن والے دن آپ نے سست نہیں ہونا۔ اس کے بعد سٹاک ایکسچینج جو ہے وہ 1100 پوائنٹ کریش کر گئی ہے۔ ایک دن پہلے بھی بتایا تھا، بلکہ کسی ویلاگ میں بتایا تھا کہ یہ ان کے لیے کلب ہے، یہ یہاں پہ اپنی مرضی کی اپنی اناؤں کو ٹھنڈا کرنا، اپنا پچھواڑا جو ہے نا وہ برف پہ رکھ کے بیٹھنا کہ ٹھنڈک پہنچے، یعنی اب یہ 1100 پوائنٹس کا مطلب پتہ ہے آپ کو؟ جو اکنامکس جانتے ہیں ان کو پتہ ہوگا، یا کسی سے پوچھ لیں کہ سٹاک مارکیٹ اگر 1100 پوائنٹس گرے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے اور اس میں کتنے ارب روپے ڈوبتے ہیں، یہ کسی سے آپ نے پوچھ لینا ہے لازمی۔ وہ کریش کر گئی ہے سزا سنانے کے بعد، لیکن جس طرح میں نے بتایا ان کے پیسے کہاں ڈوبے ہوں گے؟ جن کے پیسے ڈوبے ہیں کھائیں، خصموں کو کھائیں، کسی کی عمر بھر کی کمائی ڈوب گئی، کسی کی بچت ڈوب گئی، کسی کی کمیٹیاں ڈوب گئی، کیونکہ میرے طرح جو چھوٹے چھوٹے لوگ ہیں نا وہ بھی کچھ حصے شیئرز خریدتے رہتے ہیں، تھوڑا سا منافع مل گیا اور سارا کچھ، اور پھر یہ جو ہیں بڑے بلینئرز ان کو تو فرق نہیں پڑتا نا، ان کے لیے تو روز کی گیم ہے، کبھی اوپر کبھی نیچے، لیکن جو تباہ ہوتا ہے، جو خراب ہوتا ہے، وہ چھوٹا انویسٹر ہوتا ہے کہ جو تھوڑے سے شیئر خریدتا ہے، تھوڑے سے پیسے انویسٹ کرتا ہے، اور پھر جب یہ ہوتا ہے، جب ان کی جو ہے نا وہ خارش ہوتی ہے بواسیر میں اور یہ کوئی اس قسم کا کام کرتے ہیں، کیونکہ ہر مہینے یہاں پہ یہی ہوتا ہے، یہاں پہ ہر مہینے یہی ہوتا ہے کہ ان کو کسی کو خارش ہوتی ہے، کسی کو بواسیر میں خارش ہوتی ہے، کسی کو جو ہے نا وہ کان میں خارش ہوتی ہے، کسی کو ناک میں خارش ہوتی ہے، اور جگہوں پہ بھی خارش ہوتی ہے، تو وہ پورا نظام ہلا دیتے ہیں، کیونکہ ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، یعنی ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ یہ 1100 پوائنٹس کرش کر گئی ہے، کس کے ڈوبے ہیں، کتنے ڈوبے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کے پچھواڑے وہ برف کی سلوں پہ انہوں نے رکھے ہیں، ان کو ٹھنڈ پہنچی ہے، ان کی اناؤں کو ٹھنڈ پہنچی ہے کہ جی بس عمران خان کو سزا ہو گئی ہے اور ہم بڑے جو ہے وہ ماچو مین بن گئے ہیں۔ تو بہرحال یہ آپ کو بتانا تھا، اور ایک اور بات آپ سے سانجھی کرنی تھی، یہ جو بھگوڑا پھر رہا ہے نا لاہور والا نواز شریف، یہ لاڈلا، اور یہ کیوں لاڈلا ہے یہ بھی آپ کو پتہ ہے، شوقین لوگ ہیں بڑے لوگ، تو وہ یہ اس کو لاڈلا بنایا ہوا ہے، کس کے سر پہ لاڈلا ہے آپ کو پتہ ہوگا۔ تو اس لاڈلے کو 2 دفعہ سزائے موت ہوئی تھی، اور اس لاڈلے کو عمر قید ہوئی تھی مشرف کے جہاز کے اغوا میں، تو یہ چکلے ہیں، ان چکلوں کی کیا آپ کے بات کر دیں کہ ان چکلوں کی کون سنتا ہے؟ یعنی آپ اگر گھبرا رہے ہیں تو میں آپ کو بتا دوں کہ نواز شریف کو 2 دفعہ سزائے موت دی تھی ان چکلوں نے، یہ جو چکلے کھلے ہوئے ہیں، جیسے کوئی عالیہ ہے، کوئی عظمیٰ ہے، کوئی منزہ ہے، کوئی ارم ہے، کوئی کیا، ان چکلوں کی کیا، ان کی کیا اوقات ہے ٹٹوؤں کی؟ یہ بھاڑے کے ٹٹو، ہر نسل کا ٹٹو، ہر عمر کا ٹٹو، داڑھی والا ٹٹو، مونچھوں والا ٹٹو، یہ بھاڑے کے ٹٹو، انہوں نے رٹے مار کے پرائیویٹ کالجوں سے LLBیاں کر کے، نقلیں مار کے، اور پھر کئیوں کو وہ کانا دجال برتھی کر گئے، افتخار چودھری، سیاسی بنیادوں پہ یہ ان جج بن گئے، ان کی آپ سزاؤں کو سیریس نہ لیا کریں کہ یہ کوئی مائی لارڈ ہیں، یا یہ ان کے جو کالے گگرے ہیں جو انہوں نے پہنے ہوئے ہیں، یہ میں فارغ لوگ انہیں بالکل، یہ چکلیں، یہ کبہ خانے ہیں، یہ ریڈر انہوں نے پیسے گھنے، ریڈر انہوں نے پیسے گھن کے فیصلے کرنے، تو سینوں کو کیا سمجھے ہو بھئی یہ کوئی قاضی ہیں، یہ کوئی جج ہیں، یہ کوئی غیرت مند ہیں، یہ کوئی عزت مند ہیں، نہ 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 نہ، یہ ہمیں کنجور خانہ ہے، اور یہ چکلے ہیں، انہوں نے فیصلے بالکل آپ بے فکر رہو، انہوں نے فیصلے جڑا ہے نا جیو
कतई तौर पर तुस आखो भाई फैसला थी गया जी क़यामत आ गई है, ये कोई बरतानिया नहीं अदालत जाए, कोई अमरीका नहीं अदालत जाए, किसी काफुर नहीं अदालत ना ना बेफिक्र रहो, ये मुसलमाना नहीं अदालत है, ये चकलेन इतने गोश्त ना कारोबार थी ना है, इतने लोग माल को मिलना है और बिल्कुल सारा ये शांति रखो तो आपको सजा हो गई ये तो हो गया। नहीं नहीं नहीं, ये कोई काफुर मुल्क नहीं, ये मुसलमान है और ये चलना रहना है, फिक्र ना करो। खान साहब ने वहाँ पे जब वो भागे जो है ना अबुल हसना जुल्करनैन, वो बकरे ने फलानी शाया और मुंह बना के, यानी बकरे ने खाला और मुंह बना के नसा है। ये पहला केस आ के जहाँ के फैसला सुनाया है उसने मुंह हो रहा ही थे, जेड़े सजा सुनी हो हंसना प्याज वो हंस रहा था। तो उस खान साहब ने वहाँ पे कहा है मौजूद लोगों को, वहाँ पे जो मौजूद थे लोग, कि अब इसने डोनाल्ड लू को भी बचा लिया है और बाजवा को भी बचा लिया है, क्योंकि खान साहब ने कहा था कि डोनाल्ड लू को भी जो है ना पेश किया जाए, बाजवा को भी पेश किया जाए। और ये हक होता है, मुलजिम का हक होता है कि वो अपने हक में या अपने मुखालफत में गवाहों को तलब करे और उनसे बात करे कि ये किस तरह हुआ है। तो इसमें बाजवा भी था, खान साहब ने कहा था मैं बाजवा को भी बुलाऊंगा, मैं डोनाल्ड लू को भी बुलाऊंगा, लेकिन उन दोनों को बचा लिया गया, जरा का हक नहीं दिया गया। तो खान साहब ने वहां पे बड़ा मानी खेज सवाल किया, बात की है। उन्होंने कहा जी कि आप इस जज के साथ जो वादे किए ना वो मेहरबानी करके पूरे कर दीजिएगा, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया ना कि ये अदालती निज़ाम यही है। ये जो है ना आप कहें कि ये अदालतें हैं, ये जज हैं, इनकी कोई ग्रेस है, इनकी कोई इंटेग्रिटी है, इनकी कोई गैरत है, इनमें कोई इज्जत है, इनका कोई खानदानी हसब नसब है नहीं। ये कमी कमोड़े वो जो है ना रट्टे मार के, जिस तरह मैंने बताया है, फिर ये पता नहीं क्या क्या चीज़ें पेश करके जज लग गए और जज फिर इनको जो है ना वो अगले इनका पूछल मरोड़ते हैं, इनकी दुम मरोड़ते हैं और ये वही फैसले करते हैं। तो अब इसको कहा गया होगा कोई प्लाट, कोई गाड़ी, कोई जो है ना आप कहें कि जी तुम रिटायर होगे तो तुम्हें कहीं मुंशी लगा देंगे, या तुम्हें जो है ना वो मरियम नवाज के बेडरूम के बाहर चौकीदार रख लेंगे, यानी इनको यही कहा गया होगा, इसके साथ यही वादा किया गया होगा। तो खान साहब ने याद कराया है कि अगर इसने ये तो वादा पूरा कर दिया, मुझे सजा दे दी, शाह महमूद कुरैशी को सजा दे दी, डोनाल्ड लू को बचा लिया, अपने बाप को, बाजवा लईन को, खंजीर को और लानती को बचा लिया, बाजवा को भी। तो अब जो इसके साथ वादे किए गए हैं ना, यानी ये रात को बेचारा 1:30 बजे तक अदालत लगा के बैठा रहा है कि जी वो ये अब इतना तो फर्ज का वो पक्का नहीं था ना अबुल हसनात कि जी वो रात को 1:30 बजे तक, यहाँ अपने ड्यूटी के बाद कोई ड्यूटी नहीं करता इस मुल्क में, वो रात को 1:30 बजे तक बैठा रहा है, तो कोई चीज़ तो उसे कही गई होगी ना कि तुम्हें ये दी जाएगी। तो वो खान साहब ने कहा है कि जो वादे इसके साथ किए गए थे वो वादे जो है ना पूरे करने हैं, क्योंकि इसने डोनाल्ड लू को भी बचा लिया है, तुम लोगों के बाप को, और वो जो था मीर सादिक लानती बाजवा को भी बचा लिया है, हमें सजा भी सुना दी है। तो आप वादा पूरा करना है, इसके साथ जो वादा किया गया है तो वो आपने पूरे करने हैं, और इसको जो चीज़ आपने देनी है, जो रिश्वत है, कोई प्लाट है, कोई ये, तो खान साहब ने वहाँ अबुल हसनात का ख्याल रखा है और पैगाम दिया है कि इसके साथ वादे पूरे करने हैं। एक बार फिर आपको बता दूं कि इनकी कोई अहमियत नहीं है, ये कोई अदालतें नहीं है, ये कोई जज नहीं है, इनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, इन्होंने ना पहले कुछ उखाड़ा है ना अब उखाड़ेंगे, ये बिल्कुल है, आप बेफिक्र रहें। इसको ऐसे ही समझें जिस तरह जो है ना वो कोई पोस्ट आई होती है फेसबुक पे, यानी एक दफ़ा सामने आती है, बंदा दे के फिर आगे फिर वापस नहीं आती, ये इसी तरह इनकी कोई औकात नहीं है। यह आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अगर लाइक नहीं करते तो कमेंट्स लाजमी करें। दूसरे यूट्यूब फैमिली को बढ़ाने में और फैलाने में इस नाचीज़ को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों से करवाएं, अपने प्यारों से करवाएं। अल्लाह पाक आप लोगों को आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए, एंड मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।